यस्सु मसीह के फतेहमंद नाम में मैं आप तमाम देखने और सुनने वालों की सलामती चाहता हूं और क्रिएशन टू क्राइस्ट चैनल में मैं आप सबको वेलकम कहता हूं। सो मेरे अजीजों, आज भी हम यहूदी मैरिज कल्चर पर ही बात करेंगे और जिन्होंने इसका पहला पार्ट इस वीडियो का नहीं देखा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। आप जरूर उस वीडियो को जाके भी देखें ताकि आपको ये वाली वीडियो समझ आ सके। और जो इस चैनल पर नए हैं वो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली वीडियो मिल सके। तो हमने लास्ट इस वीडियो के जो पहला पार्ट है उसमें हमने बात की थी कि ये जो शादी है ये दो हिस्सों पर मुश्तमिल होती है, लेकिन आज हम इसमें एक तीसरा हिस्सा भी ऐड करेंगे जो कि बहुत जरूरी है कलीसिया को समझने के लिए। और ये जो तीसरा हिस्सा है, ये जो 7 दिन बाद जो दुल्हा दुल्हे की आमद होती है, जो अपने आप को वो दुनिया पे अया करते हैं, लोगों के सामने वो बताते हैं कि हमने शादी कर ली है, हम इस पर भी आज बात करेंगे। लेकिन इस वीडियो के एंड में, जो इस वीडियो का पहला पार्ट था, उसमें हमने बात की थी कि कैदोशिन की रस्म से पहले भी एक रस्म होती है जिसको बार मित्सवा और बैत मित्सवा कहा जाता है। और इस रस्म में क्या होता है, लड़का लड़की बालिग होते हैं और लड़का जो है उसके बाद फिर अपनी दुल्हन को तलाश करना शुरू कर देता है। और जब दुल्हन मिल जाती है तो फिर उसके बाद कैदोशिन की रस्म है, उसके बाद हुबा की रस्म है, उसके बाद फिर तीसरी रस्म भी मैंने आपको बताई है, लेकिन उसको हम एल्गोरिकली वीडियो के एंड में उसका जायजा लेंगे। अब जो बार मित्सवा बैत मित्सवा की रस्म है बालिग होने की, खुदावंद खुदा ने इस बात का इंतजार किया कि इब्राहिम जो है वो बालिग हो जाए, और खुदावंद खुदा ने उसको चुना बिल्कुल इस तरह से जिस तरह से दुल्हा अपनी दुल्हन को चुनता है। और उसके बाद इब्राहिम के बाद खुदा ने उससे वादे किए और उसकी औलाद से वादे किए। और उसके बाद जब याकूब पैदा हुआ, याकूब को इस्राएल का दर्जा दिया खुदावंद खुदा ने। उसके बाद क्या हुआ कि खुदावंद खुदा ने इस्राएल कौम को अपनी बीवी कहा, और ये बाइबल मुकद्दस में 12 जगह पर इस्राएल खुदा की बीवी है, ये वर्ड आया है क्योंकि खुदावंद खुदा ने इस्राएल को अपनी बीवी कहा। और इसके बाद जब कैदोशिन की रस्म आती है, कैदोशिन की रस्म में ऐसा ही है जैसे इब्राहिम को चुना खुदा ने, उसके बाद मूसा को चुना, और उसके बाद एक कौम तैयार की खुदावंद खुदा ने, और उसके बाद कतूबा की शक्ल में उनको 10 अहकाम दिए खुदावंद खुदा ने कि ये कतूबा है। और खुदावंद खुदा ने और मूसा ने इस कतूबा पर साइन किए, और मूसा ने कहा, दुल्हन होते हुए मूसा ने कहा कि हम इन रूल्स को फॉलो करेंगे। और जिस तरह से दुल्हन एक एग्रीमेंट में इस चीज को एक्सेप्ट करती है कि हाँ ये मेरा दुल्हा है, इस तरह से मूसा ने भी खुदावंद खुदा को अपना दुल्हा जो है एक्सेप्ट किया। और ये जो मुआहदा है, ये जो एग्रीमेंट है कतूबा, इसको कोहे सीना पर साइन किया गया। और इसके बाद जो मुहार की रकम सेट की जाती थी, दुनिया ने जो दुल्हन की रकम सेट की थी वो इस दुनिया को कोई शख्स नहीं दे सकता था सिवाय यस्सु मसीह के। और यस्सु मसीह ने हमारे मुहार की रकम अपने खून से अदा की, और बिल्कुल इस तरह खुदावंद खुदा ने सूली पर हमारा मुहार अदा किया। इस दुनिया ने जो कीमत सेट की थी वो पाक और बेऐब खून था, जो कि इस दुनिया में तो पॉसिबल ही नहीं था, लेकिन बाप ने अपने बेटे को भेजा कि वो हमारा मुहार जो है वो चुकाए, वो अदा करे, ताकि दुल्हन जो है वो तैयार हो। फिर इसके बाद यस्सु मसीह ने क्या किया, अपने शागिर्दों के साथ आखिरी फसा के मौका पर उसने मैं का प्याला लिया। जिस तरह से यहूदी दुल्हा दुल्हन एक कप में वो अंगूरों की मैं पीते हैं, डार्क रस पीते हैं, बिल्कुल इसी तरह से यस्सु मसीह ने भी अपनी दुल्हन यानी अपने रसूलों को, शागिर्दों को वो प्याले में से दिया कि तुम भी इसमें से लो और पियो, और नए ऐद में ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे वास्ते बहाया जाएगा। और ये जो प्याला है ये चैलेंजेस को भी बताता है कि आने वाले दिनों में बहुत सारे चैलेंजेस दुल्हन को फेस करने होंगे, और यीशु मसीह ने अपनी दुल्हन को ये प्याले में से दिया। और
اس کے بعد متان کی جو رسم ہوتی ہے، متان کی رسم کلیسیا پر کس طرح سے پوری اترتی ہے، جس طرح سے ایلیعزر ربکا کے لیے گفٹس لایا اور ایلیعزر نے یہاں پر روح القدس کا کام کیا، اور آئزک کے لیے، اسحاق کے لیے دلہن ڈھونڈنے نکلا، اور جس طرح سے خدا سے اس نے ٹھہرایا تھا اسی طرح سے اس کو نشانیاں ملی، اور اس نے کیا کیا، اس نے بہت سارے گفٹس جو تھے وہ ابراہیم سے لے کر، یہاں پر ابراہیم جو ہے وہ باپ کا کام ادا کر رہا ہے، ایلیعزر جو ہے وہ روح القدس کا کام کر رہا ہے، اور جو ربکا ہے وہ کلیسیا کا کام کر رہی ہے۔ اور یہ جو متان کی رسم ہے یہ ہمیں یہاں پر پورے ہوتے ہوئے نظر آتی ہے کہ کس طرح سے ایلیعزر جو ہے وہ گفٹس لے کر ربکا کے لیے آیا، اور بالکل اس طرح سے خداوند یسوع مسیح نے بھی ہمارے لیے ایک گفٹ بھیجا جو کہ روح القدس کی صورت میں تھا، اور یہ روح القدس ہمیں پینتیکوس کے دن جو ہے یہ متان کی رسم میں دیا گیا۔ اور اس کے بعد دلہا دلہن کو جو سیپریٹ کچھ ٹائم کے لیے چھوڑا جاتا تھا کہ وہ ایک دوسرے سے بات چیت کر سکیں، یہ رسم بھی ہمیں یسوع مسیح پر اور کلیسیا پر پوری ہوتے ہوئے نظر آتی ہے، جس طرح سے یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ جب وہ زندہ ہو گئے اور اس کے بعد کچھ ٹائم کے لیے یسوع مسیح ان کے ساتھ ملے اور ان کا ذہن کھولا، اور پھر یسوع مسیح نے وہاں پر ان سے یہ پرومس کیا، جس طرح سے دلہا اپنی دلہن کے ساتھ پرومس کرتا ہے، یسوع مسیح نے بھی اپنے شاگردوں کے ساتھ یعنی دلہن کے ساتھ یہ پرومس کیا کہ میں جاتا ہوں اور میں واپس آؤں گا، پھر میں تمہیں بھی لے جاؤں گا جہاں پہ میں رہوں گا، یعنی میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اور اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا۔ اور یسوع مسیح نے یہاں پر اپنی دلہن اپنی کلیسیا سے یہ پرومس کیا، یہ وعدہ کیا کہ میں تمہیں بھی اپنے باپ کے گھر میں جہاں پہ میں رہتا ہوں وہاں پہ تمہیں بھی لے جاؤں گا۔ اور یہ جو سیپریٹ ہونے کی رسم ہے یہ بھی ہمیں کلیسیا پر پوری ہوتے ہوئے نظر آتی ہے، اور اس کے بعد یسوع مسیح دوبارہ اپنے باپ کے گھر یعنی آسمان پر چلے گئے۔ اور یہ سارا سینیریو ہمیں یوحنا 14 باب اور اس کی پہلی آیت اور دوسری آیت سے ہم مطالعہ کریں 4 آیت تک ہمیں یہ سینیریو نظر آتا ہے کہ یسوع مسیح نے جو دلہا پرومس کرتا تھا، یسوع مسیح نے بھی ایسا ہی پرومس کیا۔ اور میرے عزیزو یاد رکھیے ایک بات کہ اکثر لوگ یہاں پہ ایک اعتراض کرتے ہیں کہ یسوع مسیح کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس نے قیامت میں کب آنا ہے، تو اس لیے یسوع مسیح جو ہے وہ خدا نہیں ہے۔ لیکن میرے عزیزو میں آپ کو بتاتا چلوں یہ یسوع مسیح ایک شادی کی رسم کو پورا کر رہے تھے، جبکہ دلہے کو پتہ ہوتا ہے جب میں تیاری کر لوں گا تو میرا باپ مجھے کہے گا کہ اپنی دلہن کو لے آ۔ سو یسوع مسیح سب جانتے ہیں، یسوع مسیح ٹائم بھی جانتے ہیں، اور اس کے بعد اور دلہے کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے جب تیاری کر لینی ہے، کمپلیٹ ہو جانا ہے سب کچھ، تو میرا باپ مجھے کہے گا کہ جا کر اپنی دلہن کو لے آ۔ لیکن دلہن والوں کے لیے یہ بات ہوتی ہے کہ ان کو بالکل بھی پتہ نہیں ہوتا کہ کس طرح سے دلہا کس ٹائم پر آ جائے اور اپنی دلہن کو لے جائے۔ اور پہلا تسلیکیو اس کا 5 باب اور اس کی 2 آیت میں اس طرح سے لکھا ہوا ہے، یہ دلہن والوں کے لیے ہے کہ جس طرح سے چور رات کو آتا ہے، یسوع مسیح کا آنا بھی اس طرح سے ہوگا۔ میں آپ کے لیے ایک دفعہ پڑھ دیتا ہوں دوسری آیت سے، پہلا تسلیکیو 5 باب اس کی 2 آیت میں اس طرح سے لکھا ہوا ہے، اس واسطے کہ تم آپ خوب جانتے ہو کہ خداوند کا دن اس طرح سے آنے والا ہے جس طرح رات کو چور آتا ہے۔ اب یہ بات ہمیں بھی پتا ہے، جیسے دلہن کو پتا ہوتی ہے یہ بات کہ میرا دلہا آ جائے گا، لیکن وہ کس سے پہر آئے گا یہ دلہن کو نہیں پتا ہوتا، لیکن یہ ضرور پتا ہوتا ہے کہ میرا دلہا آئے گا۔ اس لیے تم اے بھائیو تاریکی میں نہیں ہو کہ وہ دن تم پر چوروں کی طرح آ پڑے۔ اب یاد رکھیے دلہن یہ جانتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح کس طرح سے آئے گا اور کب اس کا آنا ہوگا۔ یہ کلیسیا کو یسوع مسیح نے واضح بتا دیا ہے، جس طرح سے دلہا اپنی دلہن کو بتا دیتا ہے اور دلہن کو پتا ہوتا ہے کہ جب تیاریاں کمپلیٹ ہو جائیں گی، جیسے کہ
पेश गोइयों में आया हुआ है कि हर चीज कंप्लीट हो जाएगी तब यीशु मसीह का आना होगा। और यीशु मसीह ने वाज़िया ये बात कर दी है कि तुम तारीकी में नहीं हो कि ये दिन तुम पर चोर की तरह आ जाए। यानी हम कलीसिया ये जानते हैं कि जब तैयारियां कंप्लीट हो जाएंगी दुल्हा की तरफ से और दुल्हन की तरफ से, और मत्ती 24 में भी ये सारा बताया हुआ है कि जब यीशु मसीह आएंगे तो क्या क्या होगा, तो वो दिन हम पे चोर की तरह नहीं आएगा, बल्कि हमें पता है कि हमारा दुल्हा आएगा और इसलिए हमें तैयार रहना चाहिए। हर वक्त यीशु मसीह में हमें तैयार रहना चाहिए क्योंकि हमारा दुल्हा आने वाला है। इसके बाद जो रस्म होती है, जो कलीसिया की तैयारी की रस्म होती है, उसमें क्या होता है कि दुल्हन क्या करती थी जब अपने दुल्हे का जो रस्मात हो जाती थी कैदोशीन की कंप्लीट, उसके बाद वो क्या करती थी, दुल्हन एक मिकवा लेती थी यानी बपतिस्मा लेती थी, और दुल्हे की गैर मौजूदगी में, यानी हम भी इस तरह से यीशु की गैर मौजूदगी में बपतिस्मा लेते हैं, यीशु मसीह के नाम का या बाप बेटे रूह कुदुस के नाम का बपतिस्मा लेते हैं। हम इस रस्म को पूरा कर रहे होते हैं कि जो दुल्हन पूरा करती थी और ये प्रॉमिस करती थी कि मैं अपने दुल्हा के लिए हर वक्त तैयार रहूंगी और पाकीज़ा रहूंगी, ये दुल्हन प्रॉमिस करती थी। और आज हम भी जब बपतिस्मा लेते हैं तो दरअसल हम इस रस्म को पूरा कर रहे होते हैं जो कि मिकवा कहलाती है, कि जो हम हैं वो अपने दुल्हे का इंतज़ार करेंगे और हम अपने दुल्हे यीशु मसीह के लिए पाकीज़ा रहेंगे, और इसमें कोई दूसरा शख्स, कोई दूसरा मर्द ना होने पाएगा, यानी कि इब्लीस को हम मौका नहीं देंगे कि वो हमारी लाइफ में दुल्हा दुल्हन की यीशु मसीह और दुल्हन जो कलीसिया है उसकी लाइफ में वो इंटरफेयर कर सके, हम उसको मौका नहीं देंगे। ये रस्म जो है मिकवा, ये भी कलीसिया में हमें पूरी होते हुए नजर आती है। और इसके बाद क्या होता है, जो दुल्हन का इंतजार होता है, कैदोशीन की रस्म, जब एंगेजमेंट की रस्म कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद दुल्हा प्रॉमिस करके चला जाता है, फिर मिकवा लिया जाता है दुल्हन की तरफ से, और उसके बाद एक लंबा इंतजार होता है, साल, 1.5 साल, 2 साल तक का इंतजार होता है। और उसमें क्या होता है कि दुल्हन अपने दुल्हे का इंतजार करती है और उसमें वो दुआ करती है, पाकीज़ा रहती है, ताकि वो अपने दुल्हे के लिए तैयार रह सके। और ये रस्म भी दुल्हन की जो है कलीसिया पर पूरी होते हुए हमें नजर आती है। जो हम अब जो इंतजार के दौर में चल रहे हैं, हम अपने दुल्हे का इंतजार कर रहे हैं और तैयारियां हो रही हैं, और वो बातें जो यीशु मसीह ने कही थी मत्ती 24 में और मुकाशफा में, ये सारी बातें कुछ हो चुकी हैं और कुछ होने वाली हैं, ज्यादातर कंप्लीट हो रही है। ये हम इस इंतजार के प्रोसेस में चल रहे हैं, ये कलीसिया जो है, दुल्हन जो है, इस इंतजार के प्रोसेस में चल रही है। और इसके बाद जब दुल्हा दुल्हन का चैम्बर तैयार हो जाएगा, जब तैयारी कंप्लीट हो जाएगी, तब एक सीक्रेटली यीशु मसीह की जिस तरह से दुल्हा आता था, चुपके से अपनी दुल्हन को अपने दोस्तों के साथ ले जाता था, बिल्कुल इसी तरह से यीशु मसीह का आना होगा। और फरिश्ते जो हैं वो यीशु मसीह के दोस्तों का काम करेंगे, और वो कलीसिया के जो दुल्हन का हिस्सा होंगे लोग, वो उन्हें लेकर यीशु मसीह के साथ आसमान पर चले जाएंगे। और इस इंतजार में आज कलीसिया है, दुल्हन है। और ये जो रस्म है, ये शैदोखिम की रस्म कहलाती है, हुबा की रस्म कहलाती है, यानी दुल्हन को अपनी कवरिंग में ले आना। और दुल्हन जो है वो दुल्हे के साथ उस चैम्बर में चली जाती है जो कि दुल्हे ने तैयार किया होता है। और इसी इंतजार में हम हैं कि हमारे दुल्हे ने हमारे लिए चैम्बर तैयार कर रखा है। अब कुछ तैयारियां पूरी होनी है, फिर हम अपने दुल्हे यानी यीशु मसीह के साथ उस घर में जाएंगे जो यीशु मसीह ने हमारे लिए तैयार किया हुआ है। और फिर जब 7 दिन पूरे हो जाएंगे दुल्हा दुल्हन को चैम्बर में, और इस दौरान दुल्हा दुल्हन को पता नहीं होगा कि जमीन पर क्या हो रहा है, यानी कलीसिया को पता नहीं होगा कि बाहर क्या चल रहा है।
اور اس وقت زمین پر وہ کٹورے انڈیلے جائیں گے جو کہ مکاشفہ میں لکھے ہوئے ہیں، آفت کے، قیامت کے، وہ پیالے انڈیلے جا رہے ہوں گے. یعنی اس وقت جو دنیا ہے وہ مصیبت میں ہوگی، وہ غم میں ہوگی، لیکن جو کلیسیا ہوگی، جو دلہن ہوگی، وہ یسوع مسیح کے ساتھ آسمانوں پر ہوگی اور اس ضیافت میں شریک ہوگی جس کا وعدہ یسوع مسیح نے کیا ہے. اور جب 7 دن پورے ہو جائیں گے، اس کے بعد کیا ہوگا کہ ایک نرسنگا پھونکا جائے گا. اور اس نرسنگا میں کیا ہوتا ہے کہ دلہا دلہن اپنے آپ کو دنیا پر ظاہر کر دیں گے. اور جب وہ ظاہر کر دیں گے تو کیا ہوگا، تب دلہا دلہن کا انتظار ہو رہا ہوگا جو کہ دلہن والے کرتے ہیں. اور اس کے بعد ایک ضیافت تیار ہوتی ہے. اس ضیافت میں جو ٹائم پر تیار ہوگا، جیسے 10 کنواریوں کی مثال ہے، وہ تو یسوع مسیح کے ساتھ اندر دلہا دلہن کے ساتھ چلے جائیں گے، لیکن جو رہ جائیں گے ان کا پھر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اور اس کے بعد میرج سفر ہوگا. اور پھر کیا ہوگا کہ 1000 سالہ بادشاہی کا آغاز ہوگا. یہ وہ تیسرا حصہ ہے جو کہ آمد کا حصہ ہے. اور اس میں کیا ہوگا، کلیسیا، دلہا دلہن اور جو لوگ رہ جائیں گے بعد میں، جو 1000 سالہ بادشاہی میں پھر یسوع مسیح کے ساتھ زمین پر ہوں گے، یہ اس حصے کو بتاتی ہے جو کہ آمد کا حصہ ہے. اور یہ 1000 سالہ بادشاہی کا دور ہوگا. اور اس 1000 سالہ بادشاہی میں جو لوگ بچا لیے جائیں گے وہ یسوع مسیح کے ساتھ رہ کر، دلہن کے ساتھ، کلیسیا کے ساتھ مل کر اس دنیا پہ وہ ماحول قائم ہوگا جو کہ باغ عدن کا ماحول تھا. اور اس کے بعد سے پھر جو ہے شیطان ابلیس آزاد کیا جائے گا اور اس کے بعد ان کا خاتمہ ہوگا. اور اس کے بعد ہمیشہ کی زندگی سٹارٹ ہو جائے گی. اور دلہا دلہن کی جس طرح سے لائف سٹارٹ ہو جاتی تھی، اس طرح سے سب کچھ یسوع مسیح نے بائبل مقدس میں کہا کہ میں تیرے آنسو پونچھ دوں گا. اور نہ آنسو رہیں گے، نہ واویلا رہے گا، نہ درد، تکلیف، دکھ، کچھ بھی نہیں رہے گا، بلکہ دنیا پر امن، خوشی، سلامتی، پیار، محبت، وہی جو باغ عدن کا ماحول تھا وہ ریسٹور ہو جائے گا. تو میرے عزیزو، اس وقت ہم اس انتظار میں ہیں کہ یسوع مسیح کب اپنی دلہن کو آئے اور لے جائے. اور اس کے بعد پھر انتظار ہوگا کہ 1000 سالہ بادشاہی قائم ہو اور اس کے بعد ابلیس کا خاتمہ ہو اور اس کے بعد ہمیشہ کی زندگی کا آغاز ہو. تو ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ نالج دوسروں تک بھی جائے تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، دوسروں تک بھی پہنچائیں تاکہ دوسرے بھی اس نالج سے فائدہ اٹھا سکیں. اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک بھی کریں اور کمنٹ بھی کریں. تو مسیح میں آپ جیتے رہیں. آمین.